हमजात के बारे में आप क्या कहेंगे? हमजात क्या है? हमजाद हो, चुड़ैल हो, जिन हो, भूत हो, अफरीद हो, अजीब हो, अपने पहने हुए कपड़े ना किसी को दें। जो बंदा जिसको जादू करना होता है उसका पुतला लेते हैं। अब ये जिन्नात जो हैं हम अक्सर देखते हैं, सुनते भी हैं कि राह चलते कब्रिस्तान से गुजरते कोई जिन्न आशिक हो गया, या जो है वो किसी ने जो है वो पेशाब वगैरह कर दिया दरख्त के नीचे और बच्चे पे जो है वो जिन्न या चुड़ैल आशिक हो या उन बदला लेने के लिए, उनके बारे में क्या है? वो जो है वो हम लोग किस तरह उससे बच सकते हैं? देखिए, मैंने फिर बार बार यही कहता हूँ कि आप 5 वक़्त की नमाज़ों की अदायगी के साथ साथ सुबह शाम की मसनून दुआएं और आयतल कुर्सी का विर्द ज़रूर करें और कोशिश करें अपने दिल और दिमाग को अल्लाह की मोहब्बत और याद में रखें। जब आपका दिल और दिमाग अल्लाह की मोहब्बत में होगा तो ये शैतानी निज़ाम आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, ये याद रखिएगा। जब भी किसी के ऊपर जादू होता है उसमें बंदा इन्वॉल्व होता है, और ये जो कोई जिन्न आशिक हो गया, परी आशिक हो गई या जो भी है, इनका असर होता है। मगर जादू करने के लिए रिश्तेदारों का इन्वॉल्व होना, दोस्तों अहबाब का इन्वॉल्व होना, हासदीन का इन्वॉल्व होना, नज़र बद का लगना, उसमें इंसान इन्वॉल्व होता है। और दूसरी जो चीज़ें, एक चीज़ ये तो होती है कि जिन्नात आशिक हो गए या उनका असर हो गया, एक वो चीज़ जो लोग वज़ाइफ के ज़रिए पढ़ाइयाँ करके और अमलियात करके खुद जिन्नात को बुलाते हैं। जब आप खुद किसी को अपने जिस्म पर दावत दोगे तो उसको क्या कहेंगे? उसको कहेंगे रुज्जत। अब आपने जिन्नात को खुद जिक्र करके पढ़ाइयाँ करके और पीछे आपके बैक भी नहीं है किसी अल्लाह वाले की, किसी बुजुर्ग की, और आपने खुद जिन्नात को बुला लिया, तो फिर क्या होगा? फिर आपका इलाज इतनी जल्दी नहीं होगा, फिर आपको मुशक्क़त दरकार होगी, फिर आपको मेहनत दरकार होगी। हम क्या करते हैं? हम मेडिकल इलाज के लिए, अपने मेडिकल इलाज के लिए अच्छे से अच्छे डॉक्टर से रुजू ज़रूर करते हैं, मगर जब हमारा रूहानी मसला आता है, जब हमें अपनी रूह का, अल्लाह ताला बेसिकली अल्लाह ताला ने इंसान को 2 चीज़ों का मरकब बनाया, एक जिस्म और रूह का। जब रूह की बात होती है तो फिर हम अपने डॉक्टर खुद बनने की कोशिश करते हैं। फिर हम उर्दू बाज़ार जाते हैं या किसी बुक स्टॉल के ऊपर जाते हैं और फिर हम अमलियात की किताबें ढूंढते हैं, और किताबें ढूंढने के बाद हम घर बैठ के मुख्तलिफ वजीफ़े करते हैं, फिर हम तस्खीर का अमल करते हैं, फिर हम हमजाद काबू करने की कोशिश करते हैं, और फिर हम मुख्तलिफ जो अमल कर रहे होते हैं वही अमल हमारे लिए वबाले जान बन जाता है। इसको आसान नहीं समझना चाहिए, ये जुए शीर लाने के मुतरादिफ है। जो लोग इस लाइन में चलते हैं वो अपनी जान को हथेली पे रख के चलते हैं। इतना आसान काम नहीं होता किसी के जिन्नात निकाल देना। जो लोग जिन्नात निकालते हैं उनके भी बीवी बच्चे होते हैं, वो भी सोचते हैं कि कल आपको एक शैतान के साथ, एक अबलीसी निज़ाम के साथ आप दुश्मनी ले रहे हो, तो कल को आपके बच्चे भी तो हैं, कल को आपके भी बीवी बच्चे तो हैं, उनका भी तो कोई बैक होनी चाहिए। तो फिर जब किसी अल्लाह वाले की नज़र होगी, अल्लाह वाले के ज़रिए आप इलाज करवाएंगे, कोई ख़ास मुस्तनीद बंदे के साथ, अहले इल्म के साथ मुंसलिक होंगे, तो फिर आपका इलाज जो है वो सही सिमत की तरफ जाएगा। ठीक। अच्छा, अब ये मुझे बताएं कि जो लोग वज़ाइफ करते हैं, वज़ाइफ के लिए जो है एक मखसूस टाइम में मखसूस पढ़ाई करनी होती है तो ही ये वजीफ़ा बनेगा, या फिर ये हम वैसे पढ़ते रहें तो उससे कोई वो, जिस तरह आप कह रहे हैं कि मौक्कल आ जाते हैं, जिन्नात आ जाते हैं, तो ये इस तरह से हो सकता है या नहीं? जिस तरह इंसान मट्टी, आग, हवा और पानी का मुरक्कब है, इसी तरह इस्मुल हुस्ना, कुरान पाक और इन तमाम चीज़ों का भी एक निज़ाम है। जिस तरह कहा जाता है कि आयत करीमा गर्म होती है, अल्लाह का नाम जो है उसकी इद्दत और है, तो इंसान जिस तरह आतशी, आबी, बादी और खाकी चीज़ों का मुरक्कब है, इसी तरह वज़ाइफ में भी इस्मुल हुस्ना कई ठंडे होते हैं, कई नाम गर्म होते हैं। एक बंदे को गर्म नाम ही चाहिए इस्मुल हुस्ना से या कुरान पाक से आयत करीमा ही चाहिए, और वो ठंडे विर्द का कर रहा है, तो यानी कि ये जब तक उसकी तरकीब नहीं बनाएगा तो नहीं आप कर सकते, अपना जो है पढ़ाई नहीं कर सकते, वजीफ़ा नहीं कर सकते। पढ़ना आपको आयतल कुर्सी है और पढ़ आप सूरह फातिहा रहे हैं। ज़रूरत आपको रिज़्क़ की है और आप हासिल जो है वो शोहरत कर रहे हैं, और अगर आपको मसला आपको औलाद का है और आप हासिल जो है वो, यानी कि आप समझ जाएं कि हमें जब तक पता नहीं चलेगा कि कौन सा नाम के साथ हमें विर्द पढ़ना चाहिए, तो खुद के किए गए वजीफ़े आपके लिए वबाले जान बन जाएंगे। और ये कहाँ लिखा गया है
کہ آپ نے یہ تعداد اتنی ہی دفعہ پڑھنی ہے. اگر تو آپ تعداد کو متعین کر رہے ہیں کہ جی 313 دفعہ ہی میں نے آیت کریمہ پڑھنا ہے, تو اگر 313 دفعہ پڑھ رہے ہیں تو اس کو اعداد کو مخصوص کر کے آپ کسی نہ کسی چیز کو دعوت تو دے رہے ہیں نا. تو آپ کو کسی روز آپ کسی بندے کو 313 دفعہ بلائیں تو 11 دن کے بعد وہ بندہ تو آ ہی جائے گا. پھر اگر آپ کے پاس وہ بندہ آیا, کوئی روحانی مخلوق آئی, تو کیا مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی نظر کی حفاظت ہے؟ آپ لوگوں کے بارے میں اچھا سوچتے ہیں؟ آپ کسی کی غیبت تو نہیں کرتے؟ آپ کسی کی چغلی تو نہیں کرتے؟ آپ حلال کھاتے ہیں یا حرام کھاتے ہیں؟ یا آپ کا اٹھنا بیٹھنا کن لوگوں کے ساتھ ہے؟ آپ نے کسی کا حق تو نہیں مارا؟ آپ ماں باپ کے فرما بردار ہیں یا نافرمان ہیں؟ تو یہ چیزیں کہاں جائیں گی؟ یہ چیزیں کہاں ایگزسٹ کریں گی؟ اگر آپ روحانی نظام سے ہیلپ لینا چاہتے ہیں تو آپ کو روحانی نظام کے ساتھ چلنا پڑے گا. اس بات کو سمجھنا پڑے گا. جب تک آپ روحانی نظام کے ساتھ نہیں چلیں گے, معاملات اسی طرح انسان کے خرابی سے خرابی کی طرف جاتے جائیں گے. اکثر سنا جاتا ہے کہ کسی گھر میں 40 دن لائٹ نہ جلے تو وہاں پہ جو ہے سیب اور جنوں کا سایہ ہو جاتا ہے. یہ بات بھی حقیقت ہے, ہو جاتا ہے, مگر جن کے لائٹیں جلیں ان کے بھی ہو جاتا ہے. یہ کوئی شرط نہیں ہے. ہم لوگوں جب پرانے وقتوں کی بات تھی کہ ہم رفع حاجت کے لیے اپنے گھروں سے باہر جو ہے وہ جاتے تھے. اب گھر کے اندر ہی واش روم بن گئے, گھر کے اندر ہی اٹھنا, گھر کے اندر ہی بیٹھنا, وہیں کھا رہے ہیں, وہیں جو ہے سارے معاملات کر رہے ہیں. تو شیطان کو تو دعوت ہم لوگوں نے خود دے دی. یہ ایک کنسیپٹ ہے. بیسیکلی ہر جگہ پہ شیطان کو اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو ایکسیس دی ہوئی ہے. وہ کہیں مرضی چلا جاتا ہے. ہاں, اندھیرے سے جو ہے وہ ان کی تقویت ہو جاتی ہے. جہاں پہ جالے لگے ہوں, الو ہوں, یا جہاں پہ ویرانہ ہو, وہاں پہ ان کو زیادہ ذرا سہولت مل جاتی ہے. مگر جن کے گھروں میں روشنیاں ہیں بچے وہ بھی نہیں ہوئے. جن کے گھروں میں چاقو چمند لائٹیں ہیں ان کے اوپر بھی اثرات موجود ہیں, کیونکہ اب وہ والا وقت گزر گیا. اب ابلیسی نظام کو طاقت اور تقویت مل چکی ہے. ایک دجالی نظام آ چکا ہے, اس نظام کی طرف لوگ جا رہے ہیں. تو یہ ایک کنسیپٹ جو ہے ٹھیک تو نہیں ہے, مگر اس میں حقیقت بھی ہے کہ وہاں پہ بھی اثر زیادہ ہوتا ہے. جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ واش روم پہلے باہر کرنے جاتے تھے تو ہم گھروں میں آ گیا, تو اس سے بھی کافی فرق پڑا ہے, کیونکہ جادو جنات جو ہیں وہ تو واش روم وغیرہ میں کافی زیادہ ہوتے ہیں. اب یہ دیکھیں کہ ایک بندہ روزانہ نہاتا ہے, غسل کرتا ہے, وضو کرتا ہے, خوشبو لگاتا ہے, تو اس کے بعد اس کے پاس جو نیکی اور اچھائی والی چیزیں آئیں گی نا. اگر ایک بندہ کپڑے خراب رکھتا ہے, نہاتا نہیں ہے, اور اپنی جو ہے حفاظت کے لیے کچھ پڑھتا نہیں ہے, تو شیطان تو اس کے پاس آن موجود ہوا ہے. تو اسی طرح اگر انسان کے ساتھ یہ سلسلہ ہے تو گھروں کے ساتھ یہ سلسلہ نہیں ہے. آپ کے گھر گندگی ہے اور آپ کے گھر کے کچن خراب ہیں, چیزیں خراب ہیں, واش روم جو ہیں گندے پڑے ہوئے ہیں, تو آپ تو شیطان کو خود دعوت دے رہے ہیں. صفائی کا نظام, صفائی کو نصف ایمان کیوں کہا گیا؟ صفائی سے آپ کی روح کی صفائی, آپ کے گھر کی صفائی, آپ کی چیزوں کی صفائی. اگر آپ کی چیزوں کی حفاظت کرتے ہیں, اپنی حفاظت کرتے ہیں, جو بندہ روز نہاتا ہے اس کو بیماری تو ویسے ہی بچ جاتا ہے, اور جس نے 7 دن بعد نہانا ہوتا ہے اس کو تو خود گندگی, اس کو کیا پتا کہ اسلام اسی لیے تو مکمل ضابطہ حیات ہے. 5 وقت کا وضو ہمیں کیا بتاتا ہے؟ 5 وقت کے وضو سے ہم کیا کرتے ہیں نماز پڑھ کے, کہ ہم اپنے جسم کے اوپر بد اثرات چیزیں اور جو اثر ہوتا ہے اس کو پانی کے ذریعے ظاہر کرتے ہیں, اور پھر اللہ کے حضور کھڑے ہو جاتے ہیں کہ ہم گناہ گار ہیں, بدکار ہیں, سیاہکار ہیں, اللہ تو نے ہی بچانا ہے. اور نماز بھی اسی اللہ کی, عبادت بھی اسی اللہ کی, حکم بھی اسی اللہ کا. تو جو لوگ اللہ تعالیٰ سے جڑے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بچا لیتے ہیں, اور جو اللہ تعالیٰ سے جڑے نہیں ہوتے ان کے لیے پھر مسائل جو ہے وہ آتے ہیں.